अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह आज हम आयत नंबर 87 से 90 तक की तफसीर देखेंगे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इसकी समझ अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। दुआ कर लीजिए अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, ताकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब के लिए आसानियाँ करे। और आयत नंबर 87 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वलक़द आतैना मूसल किताबा, और बेशक यकीनन दी हमने मूसा को किताब, और इसके बाद हमने रसूलों को पे दर पे भेजा, और हमने ईसा इब्ने मरियम को दी खुली निशानियां, और हमने उस वक़्त मदद दी रूहुल कुदस जिब्राइल अलैहिस्सलाम से। तो फिर क्या ऐसा नहीं कि जब कभी तुम्हारे पास लेकर आया कोई रसूल कोई अहकाम जो नहीं चाहते थे तुम्हारे नफ्स, तो तुमने तकब्बर किया। तो रसूलों के एक गिरोह को तो तुमने झुटलाया और एक गिरोह को तुमने कत्ल कर दिया। अब यहाँ पे आयत नंबर 87 खत्म होती है। अब देखते हैं इसकी तफसीर। रूहुल कुदस के लफ्सी मानी है मुकद्दस रूह, और कुरान करीम में ये लक़ब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल किया गया है। अब यहाँ पे देखिए कि बनी इसराइल के अनाद और तकब्बर और उनकी ख्वाहिश परस्ती का बयान हो रहा है कि तौरात की तहरीफ और जो इसमें तब्दीली तो उन्होंने की ही, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद इन्हीं की शरीयत पर आने वाले अंबिया अलैहिमुस्सलाम आए, उनकी भी इन्होंने मुखालफत की। चुनाचे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरत माइदा में फरमाया कि हमने तौरात नाजिल फरमाई जिसमें हदायत थी, नूर था। इन पर ऊपर तरह अंबिया इकराम आते रहे, यहाँ तक कि ये सिलसिला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ख़त्म हुआ, और इन्हें नए मौजज़ात भी मिले, जैसे मुर्दों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से जिंदा कर देना, मट्टी से परिंदे बनाकर इसमें फूंक मारकर अल्लाह के हुक्म से उसको उड़ा देना, बीमारों को अपने दम झाड़ से अल्लाह के हुक्म से अच्छा कर देना, बाज़ गायब की बातें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से लोगों को बता देना। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तायीद भी उनके साथ लगा दी। लेकिन बनी इसराइल अपने कुफर और तकब्बर में और बढ़ गए और ज़्यादा हसद करने लगे। इन तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के साथ बुरे सलूक से पेश आए, किसी को झुटलाते थे, किसी को मार डालते थे, महज इस बिना पर कि अंबिया अलैहिस्सलाम की तालीमात इनकी तबीयतों के खिलाफ थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की खास तईद और नुसरत हासिल थी। मुअज्जज़ात का ज़हूर किसी नबी या रसूल पर अपनी ताकत से नहीं होता। इसी तरह करामत भी किसी वली अल्लाह के अपने इख्तियार में नहीं होती। ये मामला अल्लाह की तरफ से होता है और उसका ज़हूर फरिश्तों के जरिए होता है। और फिर इस आयत के आखिर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, फिर भला क्या जब भी आया तुम्हारे पास कोई रसूल वो चीज लेकर जो तुम्हारी ख्वाहिशात नफ्स के खिलाफ थी, तो तुमने तकब्बर किया। और आयत नंबर 88 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वक़ालू, और उन सब ने कहा क़ुलूबुना गुल्फ, कि हमारे दिल गुलाफों में हैं, बल्कि अल्लाह ने इन पर इनके कुफर की वजह से लानत कर दी। बस बहुत ही कम लोग हैं जो ईमान लाते हैं। यहाँ पे देखिए कि यहूदियों का ये कौल था कि हमारे दिलों पर गुलाफ है, यानी ये इल्म से भरपूर है, अब हमें किसी नए इल्म की जरूरत नहीं है। इसलिए जवाब मिला कि यूं नहीं, बल्कि अल्लाह की लानत की मोहर लग गई है, ईमान नसीब ही नहीं होगा। इनके इस जुमले का मतलब ये भी हो सकता है कि वो अपनी शेखी बिगाड़ते थे कि हमारे दिलों पर एक हिफाजती गुलाफ है, जिसकी वजह से कोई गलत बात हमारे दिल में घर नहीं कर सकती। और ये भी मतलब मुमकिन है कि वो मुसलमानों को अपने आप से मायूस करने के लिए तंज़िया तौर पर कहते थे कि आप तो बस अब ये समझ लो कि हमारे दिलों पर गुलाफ चढ़ा हुआ है और हमें इस्लाम की दावत देने की फिक्र छोड़ दो। आयत नंबर 89 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वलम्मा, और जब जाअहुम आई उनके पास किताबुन एक किताब मिन इंदिल्लाह अल्लाह की तरफ से, मुसद्दिकन लिमा माअहुम जो तस्दीक करने वाली थी उसकी जो उनके पास थी, यानी तौरात, तो वो इससे कबल फतह तलब करते थे उन लोगों पर जिन्होंने कुफर किया। फिर जब उनके पास वो हक आ गया जिसे उन्होंने पहचान लिया, फिर भी इसका इनकार करते रहे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं बस काफिरों पर अल्लाह की लानत है। यहाँ पर आयत नंबर 89 खत्म होती है। अब देखिए इसकी तफसीर में क्या है कि जब यहूदियों की बुत परस्तों से जंग होती या बहस व मुबाहिसा होता, तो वो ये दुआ मांगा करते थे कि या अल्लाह, आपने जो तौरात में आखिरी नबी की खबर दी है उसे जल्द भेज दे, ताकि हम उसके साथ मिलकर बुत परस्तों पर फतह हासिल करें। मगर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो हसद में मुब्तला हो गए कि इन्हें बनी इसराइल के बजाय बनी इस्माइल में क्यों भेजा गया है।
چنانچہ یہ جان لینے کے باوجود کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ ساری علامتیں صادق آتی ہیں جو تورات میں آخری نبی کے لیے بیان کی گئی ہیں، اس کے باوجود بھی انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اب یہودیوں کے 3 قبائل تھے، بنو قنیقہ، بنو نذیر اور بنو قریظہ۔ مدینہ میں یہ آ کے آباد ہو گئے تھے۔ وہاں اوس اور خزرج کے قبائل پہلے سے آباد تھے جو یمن سے آئے تھے اور اصل عرب قبائل تھے۔ پھر آس پاس کے قبائل بھی تھے۔ یہ سب وہ لوگ تھے جن کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی، کوئی شریعت نہیں تھی اور نہ ہی وہ نبوت سے آگاہ تھے۔ ان کی جب آپس میں لڑائیاں ہوتی تھی تو یہود چونکہ سرمایہ دار ہونے کی وجہ سے بزدل تھے، لہٰذا ہمیشہ مار کھاتے تھے۔ اس پر وہ کہا کرتے تھے کہ ہمارے آخری نبی کے آنے کا وقت آ چکا ہے جو نئی کتاب لے کر آئے گا، اور جب وہ آئیں گے تو ہم ان کے ساتھ مل کر تم سے جنگ کریں گے اور تم کو شکست دیں گے۔ وہ یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ اس آخری نبی کا ظہور جلد کر دے تاکہ اس کے صدقے ہمیں فتح نصیب ہو۔ خزرج اور اوس کے قبائل نے یہود کی یہ دعائیں اور ان کی زبان سے آخری نبی کی آمد کی پیشین گوئیاں سن رکھی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ 11 کے حج کے موقع پر جب مدینہ سے جانے والے خزرج کے 6 افراد کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت پیش کی تو انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ وہی نبی ہے جس کا یہود ذکر کرتے تھے، تو اس سے پہلے کہ یہود ان پر ایمان لائے تم ایمان لے آؤ۔ اس طرح وہ علم جو بالواسطہ طور پر ان تک پہنچا تھا ان کے لیے ایک عظیم سرمایہ اور ذریعہ نجات بن گیا۔ مگر وہی یہودی جو آنے والے نبی کا انتظار میں گھڑیاں گن رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر تعصب و تکبر کی وجہ سے آپ کے سب سے بڑے مخالف بن گئے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر جب ان کے پاس آ گئی وہ چیز جسے انہوں نے پہچان لیا تو وہ اس کے منکر ہو گئے۔ بس اللہ کی لعنت ہے ان منکرین پر۔ اور آیت نمبر 90 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بئس ما برا ہے جو اشترو ان سب نے بیچ ڈالا بھی اس کے بدلے انفسہم اپنی جانوں کو ان یکفرو کہ وہ انکار کرتے ہیں جس کو اللہ نے نازل کیا، اس ضد سے کہ اللہ اپنا فضل نازل کرتا ہے اپنے بندوں پر جس پر وہ چاہتا ہے، بس وہ غضب پر غضب کے ساتھ لوٹے اور کافروں کے لیے رسوا کر دینے والا عذاب ہے۔ یہاں پہ آیت نمبر 90 ختم ہوتی ہے۔ اب یہاں پہ اس کی تفسیر دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کا حقیر سا فائدہ ان کی پاؤں کی زنجیر بن گیا اور وہ اپنی فلاح اور سعادت اور نجات کی خاطر ان حقیر سی چیزوں کی قربانی دینے کو بھی تیار نہیں تھے۔ یہود اس امید پہ تھے کہ آخری نبی بھی اسرائیل میں سے آئے گا، اس لیے کہ 1400 برس تک نبوت ہمارے پاس رہی ہے، اب آخری نبی کا زمانہ تھا۔ ان کو یہ گمان تھا کہ وہ بنی اسرائیل میں سے ہی ہوں گے، لیکن ہوا یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ رحمت اور فضل بنی اسماعیل پر ہو گیا۔ اس ضد کی وجہ سے یہودی سرکشی پر اتر ہے۔ دین میں جو بھی اختلاف ہوتا ہے اس کی اصل وجہ ہمیشہ ضد ہی ہوتی ہے، جسے قرآن پاک میں بغین کا لفظ کہا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ یہودیوں نے اپنے اس تکبر کی وجہ سے اور اس حسد کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کے بدلے ان کی تکذیب کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بدلے کفر کیا اور آپ کی مدد کرنے کے بجائے مخالفت و دشمنی کی، اور اس وجہ سے اپنے آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے غضب کا حقدار بنا لیا۔ یہی وہ بدترین چیز تھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بہترین چیز کے بدلے انہوں نے بدترین چیز کا سودا کر لیا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے نہ تھے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرب میں سے تھے، اس لیے یہ منہ چڑھا کر بیٹھ گئے، حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پر تو کوئی حاکم نہیں۔ وہ خوب جانتا ہے کہ رسالت کا حقدار کون ہے، وہ اپنا فضل و کرم اپنے جس بندے پر چاہے عطا فرما دے۔ بس ایک تو تورات کے احکامات کی پابندی نہ کرنے کی وجہ سے ان پر غضب تھا، اور اب دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کفر کرنے کی وجہ سے بھی ان پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوا۔ تو یوں سمجھ لیجیے کہ پہلا غضب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیغمبری نہ ماننے کا، اور دوسرا غضب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر نہ ماننے کا تھا، یا پھر پہلا غضب جو تھا وہ بچڑے کی پوجا کرنے کی وجہ سے، اور دوسرا غضب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے کی وجہ سے تھا۔ چونکہ یہ حسد و بغض کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے انکار کرتے تھے، اور اس حسد و بغض کا اصلی باعث ان کا تکبر تھا، اس لیے انہیں ذلیل عذابوں میں مبتلا کیا گیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ مومنین میں فرمایا کہ میری عبادت سے جو تکبر کرے گا وہ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوگا۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि मुतकब्बर लोगों का हशर क़यामत के दिन इंसानी सूरत में चूंटियों की तरह होगा, जिन्हें तमाम चीजें रोनती हुई चलेंगी और जहन्नम की आग में डाल दिया जाएगा, जहाँ की आग दूसरी तमाम किस्म की आग से ज्यादा तेज होगी और जहन्नमियों का लहू और पीप वगैरह इन्हें पिलाया जाएगा। रब्बना ला तजअलना मिनहुम। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तकब्बर की लानत से महफूज रखे और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमेशा हमें अपने अहकामात पे अमल करने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।